मेरे अजीज दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। पाकिस्तान इस वक्त एक अजीब तमाशे में फंसा हुआ है। सोशल मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो और नेशनल मीडिया हो, और एक ही वक्त में एक स्कैंडल चल रहा है। वो है वो है क्वीन ऑफ द कोकीन, ड्रग माफिया की बॉस पिंकी साहिबा, और और उसका उसकी गिरफ्तारी और अदालत में पेश होने के तरीके को हरफ तनकीद बनाया जा रहा है। यह कोई पहला मौका नहीं, ऐसा स्कैंडल मंजर आम पर आया और ये वक्त की ज़रूरत होता है। ये मैं नहीं कह सकता ये इस वक्त ये स्कैंडल हाईलाइट क्यों किया गया। इस वक्त एक नज़र इधर भी दौड़ाएं। इस वक्त मुल्क के अंदरूनी हालात स्टैब्लिशमेंट के हाथ से निकलते जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा आग में जल रहा है। बन्नू, लकी मरवत, करक, हत्ता के पूरा सूबा खैबर पख्तूनख्वा खौफ, खून, बेयकीनी की लपेट में है। और दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर दरबारी यूट्यूबर के जरिए थंबनेल के ऊपर हेडलाइन बनाते हुए कौम को ये तलकीन की जा रही है कि जरदारी जा रहा है, जरदारी इस्तीफा दे रहा है। और इस वक्त कौम को इस नारे के पीछे लगाकर एक लकी रानी सर्कस की तरह उलझा दिया गया है कि सदर कौन बनेगा। कभी ये कहा जाता है, अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत शुक्रिया, अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। प्रोग्राम पसंद आए लाइक और शेयर करें, बेल आइकॉन को जरूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंची रहे। यूं इस मुल्क का इस साल का बहुत बड़ा मजाक ये हो रहा है कि आसफ जरदारी जा रहा है, फिर चीख सुनाई देती है आसम मुनीर सदर बनने वाला है, और इसके बाद एक्स, यूट्यूब और इंस्टाग्राम की दुकानें खुल जाती हैं, थंबनेल सुर्ख हो जाते हैं, खौफ, चीखती हुई आवाजें, धमाका, हलफदारी का फैसला हो चुका है। ऐसा लगता है जैसे मुल्क एक एटमी जंग के दाने पर खड़ा है। हालांकि हकीकत यह है आसफ जरदारी पहले ही सदर हैं, आइन में इस जगह पर मौजूद हैं। मुल्क का सारा मसला यूट्यूबी इंकलाब नहीं बल्कि अंदर का सड़ा हुआ निज़ाम है। लेकिन असल खेल यही है, कौम को असल मसाइल से तवज्जो हटाई जाए, ऐसी अफवाहों को मंजर आम पर लाया जाए और उनको अनदेखी ना होने वाली कानूनी कार्रवाइयों से नजरें हटाकर सर्कस में मसरूफ रखो। क्योंकि अगर जरदारी जाता है तो फिर डायरेक्ट मार्शल लॉ लगता है, और मार्शल लॉ सदर यूब खान से लेकर आसम मुनीर तक, ये आप अंदाजा लगा लें पाकिस्तान की तकदीर मार्शल लॉ के हाथों कितनी दहाइयों तक सहती रही। और इंदा भी यही हालात हैं कि आसम मुनीर बकौल इन वक्त के गुलाम यूट्यूबर पावरफुल सदर बनना चाहते हैं, और शहबाज शरीफ की भी छुट्टी हो रही है और मरियम नवाज की भी, मुराद अली शाह की भी। हत्ता कि इनकी कोशिश है पाकिस्तान को सूबे ख़त्म करके वन यूनिट में तब्दील कर दिया जाए। यह अयूब खान की बाकियात का असरअंदाज सामने आता है। अगर यही देखा जाए, खैबर पख्तूनख्वा में रियासत की रेट कमज़ोर हो रही है, बन्नू में लोग अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, लकी मरवत में खौफ की फिजा है, दहशतगर्दी के साए गहरे हो रहे हैं, पुलिस वाम दायरे दबाव पर हैं, और पूरे खैबर पख्तूनख्वा में अनदेखी खुली जंग हो रही है। और PTI के खतून रहनुमा भी ये मुतालबा करती है कि फौज और पुलिस को खैबर पख्तूनख्वा से निकाला जाए और पख्तून खुद अपने सूबे की हिफाजत करेंगे। ये भी उसकी खाम ख्याली है, और ये सोचने वाली बात है अगर फौज ना हो, पुलिस ना हो, फिर उनके आने वाला वक्त कैसा होगा। फिर एक खूनी इनकलाब होगा
اور کوکین کی ڈان اور اس کے خلاف مقدمات کا ذکر ہے۔ اور آج میں دیکھ رہا تھا یوٹیوب پر پاکستان کے لیجنڈ یوٹیوبر، نام تو لینا میں گوارا نہیں کرتا، وہ ان کے 4 سال پرانے، 5 سال پرانے، 2 سال پرانے مقدمات ظاہر کر رہے تھے۔ میری صرف ان سے یہ درخواست ہے، آپ ملک کے لیجنڈ صحافی ہیں، کالم نگار ہیں، نیشنل میڈیا پر میزبان ہیں اور ان کے اپنے یوٹیوب چینل ہیں، کیا آج سے 4 سال پہلے وہ سوئے ہوئے تھے یا گونگے تھے یا اندھے تھے؟ کیا ان کی نظروں کے سامنے پنکی ڈان آف کوکین نہیں تھی؟ کیا ان کے سامنے یا ان کو معلوم نہیں تھا پورے پاکستان میں ایک نیٹ ورک چلا رہی ہے اور اس کا نام پنکی ہے؟ سوچنے والی بات ہے، کیا وجہ ہے متدرہ کو ایک ایسے وقت پر ایک ایسا اسکینڈل سامنے لانا پڑا؟ اور سوشل میڈیا پر جا کر دیکھ لیں، ایک اس طرح کا ادھم بچا ہوا ہے، ہر یوٹیوبر، کالم نگار، میزبان اپنے 4 ولاگ کر رہا ہے اور قوم کو ہوسٹیج بنا کر رکھا ہوا ہے تاکہ اصل مسائل سے ان عوام کی نظر ہٹائی جا سکے۔ اس وقت سوشل میڈیا پر کون سی بحث ہو رہی ہے؟ صدر کون بنے گا؟ ماشاء اللہ آنے والا ہے، کون کس کو ہٹا رہا ہے؟ گویا پورا ملک ایک سستا سیاسی ڈرامہ بن چکا ہے اور اس دوران پنکی جیسے سکینڈل سامنے لا کر عوام کو متوجہ کیا جاتا ہے، اور یوں اس سکینڈل میں کوکین، منشیات، کال گرلز، اشرفیہ کی پارٹیاں، طاقتور حلقوں کے روابط۔ سوال یہ نہیں کیا چند سال پہلے ان صحافیوں کو معلوم نہیں تھا کہ یا یوٹیوبر اندھے تھے یا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سو رہے تھے؟ نہیں، سب جانتے ہیں، لیکن پاکستان میں سچ اس وقت بولا جاتا ہے جب انہیں جست ملے اور ضمیر زاد نہیں، وہ اشاروں کے غلام ہیں۔ یہ صحافت اصل تحقیق سے نہیں، طاقت کے سگنل سے چلتی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے یہ درباری ہیں، مہا درباری ہیں۔ جب اوپر سے جست ملتی ہے تو اچانک سب کے اندر انقلابی صحافی جاگ اٹھتا ہے۔ پھر وہی لوگ جو کل انہیں محفلوں کے قریب کھڑے تھے، آج کیمرے کے سامنے بیٹھ کر قوم کو اخلاقیات کا درس دینے لگتے ہیں، اور قوم ہر نئے اسکینڈل پر ایسے ٹوٹ پڑتی ہے جیسے انقلاب آ گیا ہو۔ حالانکہ سچ یہ ہے، یہ پورا ماحول ایک ایسے نفسیاتی وارفیئر بنتا جا رہا ہے۔ لوگوں کو مسلسل ہی جان میں رکھو، انہیں خوف، غصہ، افواہوں، سنسی میں الجھائے رکھو تاکہ کوئی اصل سوال نہ پوچھ سکے۔ خیبر پختونخوا کیوں سلک رہا ہے؟ ریاستی نیٹ کیوں کمزور ہو رہی ہے؟ نوجوان بندوق اور مایوسی کے درمیان کیسے پھنس چکا ہے؟ معاشیت ٹوٹ چکی ہے، عوام کا اعتماد مجروح ہو رہا ہے، کیونکہ جب قوم سوچنا شروع کرتی ہے تو طاقتور حلقوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس لیے قوم کو سوچنے نہ دو، صرف ری ایکٹ کرنے کی عادت ڈالی جائے۔ کبھی مذہب کو سامنے لے آؤ، کبھی حب الوطنی کو، کبھی کوئی جنسی سکینڈل، کبھی کوکین کا سکینڈل لے آؤ اور کوکین کی کوین پنکی کو سامنے لے آؤ اور اس کی ویڈیو چلا چلا کر قوم میں ہیجان پیدا کرو۔ کبھی خفیہ پلان کی افواہ لے آؤ، اور یوٹیوبر یہ پورے سرکس کے سب سے بڑے کامیاب سوداگر ہیں۔ ان کے لیے بنوں میں خون بہے، بنوں میں 21 پولیس اہلکار شہید ہوں، یا کرک میں خوف پھیلے، یا لکی مروٹ میں بم دھماکوں سے لوگ مریں۔ ان کے لیے صرف اہم چیز یہ ہے تھم نیل کتنے کا بکے گا۔ ان کی صحافت اب سچ نہیں، الگورتھم کے سامنے سجدہ کرتی ہے۔ وہ جانتے ہیں پاکستانی عوام جذباتی ہیں، اس لیے ہر رات ایک نیا ڈرامہ لانچ کیا جاتا ہے۔ قوم اب حقیقت اور تماشے میں فرق ہوتی جا رہی ہے۔ لوگوں کو دہشت گردی کی واپسی پر اتنا غصہ نہیں آتا جتنا کسی ہونٹوں کے اندر سے خبر نہ نکلنے پر آتا ہو۔ یہ خطرناک، کیونکہ جب معاشرہ سنجیدگی کھو دیتا ہے پھر دارے ہی نہیں، پوری قوم اندر سے کھوکھلی ہو جاتی ہے۔ آج پاکستان کو سب سے بڑا خطرہ باہر سے نہیں بلکہ اس اندرونی زہر سے ہے۔ سچ وقت دے کر بولا جاتا ہے، صحافت ریٹنگ پر کی جاتی ہے، سیاست افواہوں پر زندہ ہے، اور قوم یوٹیوب کے تھمس نیل پر اپنی رائے بناتی ہے۔ اور یاد رکھیں، جب ملک میں بنو جل رہا ہو، لکی مروت میں خوف پھیلا ہو، کرک غیر یقینی میں ڈوبا ہو، اور خیبر پختونخوا میں کھلی اور اندیکھی جنگ ہو رہی ہو، اور قوم پھر بھی صدر کون بنے گا کہ تماشے میں مصروف ہے، وہاں کوین آف کوکین پنکی کا سکینڈل
उभर कर सामने आना पड़ता है या लाना पड़ता है। वहाँ मसला हुकूमत का नहीं होता, वहाँ पूरा फिक्री निज़ाम बीमार हो चुका होता है। मेरे जी दोस्तों, आज हमने आपके सामने डॉन ऑफ कोकीन, क्वीन ऑफ कोकीन, पिंकी का स्कैंडल के असल हक़ाइक़ आपके सामने रखे। ये पिंकी का किरदार सियासतदानों, स्टैब्लिशमेंट, ब्यूरोक्रेट सबके सामने है, इनके इल्म में है, मगर जब मौका आया, जब अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने का वक्त आया, तो एक स्कैंडल ले आए और यूट्यूब पर अपने प्रोग्राम कर करके कौम की मस्त मार चुके हैं। अगर आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपना नज़ारे ख्याल करते हुए NAQ TV4 को सब्सक्राइब करें और जाते जाते बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंची रहे। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।